अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। मलिक रियाज की जी गिरफ्तारी की तैयारी हो चुकी है और पाकिस्तानी अदालतें गोली की स्पीड से भी तेजी के साथ काम कर रही हैं। इमरान खान के खिलाफ क्रैकडाउन का लेवल बढ़ा दिया गया है, क्योंकि आज ही खान ने कहा कि मर जाऊंगा, किसी के साथ डील नहीं करूंगा। और कोई इंसान तब हारता है जब वो गिव अप कर देता है, जब वो शिकस्त तस्लीम कर लेता है, वो तब हारता है। अदरवाइज अगर वो खड़ा रहे, वो डटा रहे, तो किसी का बाप भी उसे शिकस्त नहीं दे सकता। खान ने कहा, कुरान पर हाथ रख सकता हूं कि ये जो बुशरा बीबी के हवाले से इल्जाम लगा रहे हैं वो झूठे हैं। निकाह के दिन बुशरा बीबी को पहली दफा देखा था। ये बुशरा बीबी के अब बच्चों को भी इस्तेमाल करना चाहते हैं और उनको इस्तेमाल करके मजीद इल्जामात लगाना चाहते हैं। जनरल बाजवा को भी अदालतों में घसीटूंगा और डोनाल्ड लू और अमेरिकी सफारत खाने को भी अदालतों में घसीटूंगा। ऐसे ही इनको नहीं छोड़ूंगा। और उन्होंने लंदन प्लान का जिक्र भी किया कि लंदन प्लान के अंदर सब तय हुआ था, 9 मई और पीटीआई का खात्मा, नवाज शरीफ को वापस लाना। तो लिहाजा आज एक लंबे अरसे के बाद जो डायरेक्ट पैगाम आया जेल से मुख्तलिफ सहाफियों के जरिए, उसके अंदर बड़ा वाजह हो गया कि खान कोई डील, कोई मुलाकात, कोई हेजिटेशन, किसी किस्म का झुकाव खान के अंदर जी नहीं है। खान नहीं झुकने जा रहा और सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो इस बदमाशिया और माफिया के सामने सरेंडर करे। अब हुआ क्या है, चंद दिन पहले नैब की जानब से एक रेफरेंस दायर किया गया 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल, वो जो एक भोंडा सा स्कैंडल बनाया गया है सुप्रीम कोर्ट की और खास तौर पे काजी फायज ईसा के एक जुमले को लेकर यह रेफरेंस दायर किया गया कि ये पैसे इधर से आए इधर चले गए, उस जुमले को लेकर। और काजी साहब कहते हैं मैं जानबदार नहीं हूं, मुझे अपनी जिम्मेदारियों का भी पता है। हालांकि जितने भी पीटीआई के केसेस, चेयरमैन पीटीआई, बल्कि आप तो बानी पीटीआई कहते हैं, आप तो टीवी पे चलता है बानी पीटीआई, और जो है वो चेयरमैन पीटीआई क्योंकि बन चुके हैं आप बैरिस्टर गौहर साहब। और बैरिस्टर गौहर पे इतनी तनकीद होती है कि वो देखो जी पीपल्स पार्टी का जरदारी का जो है वो जो है साबका जाला, उसको चेयरमैन पीटीआई बना दिया, किसी कद्दावर शख्सियत को नहीं बनाया। अब देखें, अगर एक आम वर्कर, एक आम सा वकील, उसको खान ने अपने सारे इख्तियारात दे दिए हैं, तब भी तनकीद है। अच्छा, अगर किसी बड़ा बन जाता तो कहते हैं कि नहीं नहीं ये तो अशराफिया की जमात है। हालांकि इसको जितना अप्रिशिएट किया जाए उतना कम है। जरा बनाए ना नवाज शरीफ, जरा बनाए ना शहबाज शरीफ अपनी पार्टी किसी आम से वर्कर को चेयरमैन, अपनी पार्टी का सदर। जरा बिलावल साहब या जरदारी साहब किसी आम वर्कर को सईद गनी साहब को दे, नदीम अफजल चंद साहब को बनाए ना, लग पता जाए। वो कोई नहीं बनाता। वो फजलुर रहमान की आज मुलाकात भी हुई है, लाहौर पहुंचे, मुलाकात भी है मरिया जो है नवाज शरीफ के साथ, मरियम बीबी भी और सारे वहां पे बदमाशियां मौजूद थी। सीट एडजस्टमेंट पर जी बात हुई है। जरा मौलाना साहब बनाए ना, मैं कहता हूं अपने बेटे को बना दे अमीर, खुद ना बने, बेटे को बना दे। नहीं बनाते, ये फिरौन है, ये बदमाशिया है, ये पूरा एक माफिया है। और अब हर रोज तनकीद होती है, वो जी पीपल्स पार्टी का वर्कर, वो जी एक आम सा वकील, फलां को नहीं बनाया, फलां को नहीं बनाया। एक अजीब तमाशा। बहरहाल जी, वो जल्दबाजी के अंदर एक लिखा गया जुमला काजी फायज ईसा का, जो अपनी जिम्मेदारियों से बड़े आगाह हैं, वो पिछले 2.5 महीनों से मुल्क के अंदर इंसाफ की रेल फेल कर रहे हैं, उस पर रेफरेंस दायर हुआ। और आज उस रेफरेंस के को मंजूर हो गया इत्साब अदालत से और वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो गए। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस, मलिक रियाज और उनके बेटे की नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। इत्साब अदालत ने 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस में मिर्जा शहजाद अकबर, मलिक रियाज, अहमद अली रियाज और इसके अलावा फराह खान, जुल्फी बुखारी, जिया अल मुस्तफी और दीगर के जो है वो नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी है। अब होता क्या है, होता क्या है कि जब भी कोई रेफरेंस दायर होता है ना, पहले तो रेफरेंस की स्ट्रॉन्ग बेस पर दायर होता है। अब यहां पे बेस तो है ही कोई नहीं। पैसे आए, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आए, सुप्रीम कोर्ट ने चंद दिन पहले वो पैसे आगे दे भी दिए हैं। अच्छा, इसके अंदर करप्शन की तो कोई नाम की कोई चीज नहीं है। दूसरे नंबर पे ऐसे ही रेफरेंस जो है वो दायर नहीं हो जाता एक जुमले की बेस पे, और वो जुमला भी वो जो चैलेंज होने जा रहा है।
اچھا، اب ہوتا کیا ہے کہ پہلی سماعت جب ایکسیپٹ ہو جاتا ہے نا ریفرنس، تو پھر یہ ہوتا ہے کہ نوٹسز جاری کیے جاتے ہیں پہلی سماعت پر. تمام عدالتیں عام طور پہ نوٹسز جاری کرتی ہیں، لیکن جو ہے وہ یہاں تو جو ہے وہ نوٹسز کیا جاری ہونے ہیں؟ ناقابل ضمانت، پیش ہونے کا بھی حکم نہیں، ناقابل ضمانت وارنٹ نکل گئے ہیں. صرف اور صرف مسئلہ یہ ہے کہ ملک ریاض نے عمران خان کے خلاف انٹرویو کیوں نہیں دیا. کچھ خبریں آئی کہ ریکارڈ ہو چکا ہے، بہرحال ابھی تک چلا نہیں ہے. یا ملک ریاض کھل کے عمران خان کی مخالفت کیوں نہیں کر رہا، یا پھر عمران خان کو مزید توڑا جا سکے عمران خان کیوں نہیں ٹوٹ رہا، یا پھر باقی تو کیسز جو ہیں وہ دم توڑتے جا رہے ہیں. سائفر کیس اب اگلی سماعت پر فرد جرم عائد ہونا ہے، اور وہ بھی سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کیا ہوا ہے. اس کے اندر تو ہے ہی کچھ نہیں. توشہ خانہ کے اندر جو سزا دی تھی عمران خان کو، وہ بھی اگلے ہفتے جو ہے میرٹ پر اگر سماعت ہوتی ہے وہ کل عدم ہو جائے گی، عمران خان کی نااہلی ختم ہو جائے گی. تو لہٰذا اب یہ اس کو جلدی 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 کرنا ہے، کوئی نہ کوئی ایسا تگڑا کیس کسی نہ کسی طرح بنانا ہے تاکہ عمران خان کو اندر رکھا جا سکے، کیونکہ وہ نہیں ٹوٹ رہا، وہ نہیں سرنڈر کر رہا. اچھا، آپ ملک ریاض صاحب کے ناقابل وارنٹ گرفتاری تو نکل گئے، چلے چھوڑ دے زلفی بخاری کو، ان کے ریڈ وارنٹ اور وہ انٹرپول سے رابطے کیا جا رہا ہے، فرح خان کو بھی چھوڑ دیں، آپ باقی سب کو چھوڑ دیں. ذرا جرت کریں اگر کوئی سمجھتا نا کہ وہ جو ہے وہ اپنے باپ کی اولاد ہے، بڑا تگڑا کوئی میڈیا والا، کوئی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ والا، کوئی جج شاج بڑا تگڑا جج ہے یا بڑا تگڑا ہے، طاقتور ہے، ذرا ملک ریاض کو گرفتار کر کے دکھائے، لگ پتا جائے کہ کوئی جائے ہاتھ ڈالے ملک ریاض کو، یہاں گریبان سے پکڑے اور کرے گرفتار. اتنی کسی کی جرت نہیں ہے، اتنے جوگا کوئی بھی نہیں ہے. اور وہ مریم اورنگزیب جن کو تھپڑ پڑا مبینہ طور پہ، وہ تھپڑ جس کا بڑی گونج ہے، اب وہ دھمکیاں دے رہی ہیں، اب مختلف ٹی وی چینلز کو دھمکیاں دے رہی ہیں. ریاض الحق ہیں، یہ صحافی ہیں، رپورٹر ہیں، یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ مسلم لیگ نواز کی ایک سابقہ وزیر کون؟ مریم اورنگزیب، وزیر جماعت پر تنقیدی مواد چلانے والے ٹی وی چینل کے مالکان کو میسج کر رہی ہیں کہ اگلے 5 سال کے لیے ہماری حکومت آ رہی ہے، اس لیے فلاں اینکر اور صحافی کو ہٹا دیں ورنہ ہماری آپ سے کوئی بزنس ڈیل نہیں ہوگی. کئی نوکریاں اس میسج کے بعد جا چکی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک میسج آتا ہے کہ ہماری حکومت آ رہی ہے، کوئی بزنس نہیں ملنا، اور ان کے سامنے مالک جھک جاتے ہیں. اور جو ہے وہ کئی لوگوں کی یہ ڈائن ٹائپ عورت ہے، یہ نوکریاں کھا چکی ہے. یہ کنیز جو ہے، کنیز کی یہ لیول ہے، تو باقی مریم کتنی بڑی فرعون ہوگی، شہباز نواز یہ کتنے بڑے فرعون ہیں، اس کا لیول آپ خود لگا سکتے ہیں. سنم جاوید تمام جو کیسز اس بیچاری پہ بنا رہے ہیں سنم جاوید پہ، اور نہ وہ پریس کانفرنس کر رہی ہے، نہ وہ کسی جماعت کے اندر جا رہی ہے، عام سی ورکر ہے. اچھا، تو وہ ٹوٹ نہیں رہی بیچاری. تمام کیسز کے اندر جو کیس بناتے ہیں اس کی ضمانت ہو چکی ہے، کیونکہ کیس کوئی بیس ہی نہیں ہے. اچھا، اب کیا ہوا ہے؟ سنم جاوید کی رہائی سے امن و امان خراب ہونے کا اندیشہ. اگر ایک لڑکی چھوٹے چھوٹے بچوں کی ماں، اس نے اس ملک کا امن خراب کرنا ہے تو بیڑا گھر کر دیا آپ نے. کیا لیول ہے؟ مطلب یہ اگر ٹیررسٹ ہے 30 روز کے لیے نظر بند کر دیا گیا ہے، 30 روز کے لیے سنم جاوید کو نظر بند کر دیا گیا. جیسے ختیجہ شاہ، ان کا بھی یہی تھا کہ تمام کیسز سے ضمانتیں ہو گئی اور ان کو ایم پی او کے قانون کے تحت 30 روز کے لیے بند کر دیا گیا تھا. لاہور ہائی کورٹ کا سنم جاوید کے وکیل کو نظر بندی چیلنج کرنے کا حکم، تو یہ نظر بندی جو ہے وہ چیلنج کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اور اس سے پہلے جو ہے وہ رجوع کیا تھا ختیجہ شاہ نے بھی نظر بندی چیلنج کرنے کے لیے، لیکن بعد یہ 30 دن گزر بھی جائیں، 30 دن کے بعد کیا کریں گے؟ کوئی اور کیس تلاش کریں گے. تو یہ گھبراہٹ کا عالم ہے کہ شدید گھبرائے ہوئے ہیں. آج الیکشن کمیشن نے بھی بتایا کہ کتنے وہ با اختیار ہیں، ان کی اتنی اوقات ہے، نہ آئی جی اسلام آباد چینج ہوا، نہ کمشنر اسلام آباد چینج ہوا، اور آپ وہ ترلے کریں کہ ہمیں پیسے دے دو، ہمیں پیسے دو. اور حکومت یہ نگران جن کا کام ہی الیکشن کروانا ہے پیسے نہیں دے رہے. اور اب انہوں نے کہا کہ ہم خط لکھیں گے وزیر اعظم کو، تو لہٰذا اب وہ دھمکی کام کر گئی ہے. الیکشن کمیشن کا نوٹس کام کر گیا. وزارت خزانہ کا 2 روز میں انتخابی فنڈ جاری کرنے کا حکم. سیکٹری خزانہ امداد اللہ بوسال کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کو 2 دن میں مختص انتخابی فنڈ جاری کر دیے جائیں گے. کہتے ہیں کیونکہ لمبا پروسیجر ہوتا ہے تو لہٰذا اس لیے ذرا جو ہے وہ ٹائم لگ جاتا ہے. بھارت کے اندر جی آج بھارتی ایک ان کا فوجی فضائیہ کا
तैयारा गिरकर तबाह हुआ है। और ये भारत के अंदर पहले भी इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं। पिछले कोई चंद सालों के अंदर दर्जनों भारत के तैयारे इसी तरह उड़ान भरते हैं और गिर जाते हैं, और इनको इनको उड़ते हुए ताबूत कहा जाता है, फ्लाइंग कॉफ़िन, कि ये उड़ते हैं और गिर जाते हैं। और भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत की रियासत है तेलंगाना व उनके शहर हैदराबाद में इंडियन एयर फोर्स अकेडमी से महमूल की तरबीती परवाज़ के लिए उड़ान भरी थी तैयारे ने। ताहम कुछ ही देर बाद तैयारे का कंट्रोल टावर से राब्ता मुनक़ता हो गया। तैयारे का राब्ता मुनक़ता होने के बाद सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया, जिसके दौरान तैयारे का मलबा एक मैदानी इलाके से मिल गया। तैयारा मुकम्मल तौर पर जलकर खाकस्तर हो गया था। रेस्क्यू टीम ने इमदादी कामों के दौरान तैयारे के मलबे से दोनों पायलट्स की लाशें निकाल कर मिलिट्री अस्पताल मुंतकिल कर दी हैं। हलाक होने वालों में एक इंस्ट्रक्टर और दूसरा ऑन ट्रेनी पायलट था। भारतीय फ़िज़ाई तर्जुमान का कहना है कि हादसे की वजूहात के तयन के लिए इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई है। तो ये भारत के अंदर जो उनके तैयारे मुसलसल जो है वो तबाह होते रहते हैं। और आज एक और मुबैना खबर भी चल रही है। खैर वो बड़ी ख़तरनाक खबर है कि जो है वो भारत की एजेंसियाँ पाकिस्तान के अंदर किस तरह से एक्टिव हैं, किस तरह से वो भारत उन तमाम लोग जो भारत की हिट लिस्ट पर हैं, वो किस तरह एक करके उनका एनकाउंटर कर रहे हैं, उनको मार रहे हैं। लेकिन ये हमें जो इस वक़्त सबसे हमारी जो बड़ी प्रायोरिटी है, जिस पर हमने काम करना है, कि माइनस इमरान खान, पीटीआई को तोड़ना, इलेक्शन ना होने देना, पाकिस्तानियों की ख्वाहिशात को कुचलना, एक हाइब्रिड प्लस, हाइब्रिड प्रो मैक्स किस्म का निज़ाम लेके आना और पूरी ताकत अपने हाथ में रखना और पाकिस्तानियों की ख्वाहिशात को कुचलना, और दुश्मन या दुश्मन की एजेंसियाँ और उधर अफ़गान सरज़मीन से टीटीपी जो पाकिस्तान के अंदर करती रहे, वो करती रहे। लेकिन हमारा फ़ोकस ये है कि हमने ज़राई इनकलाब लाना है और पीटीआई को कुचलना है। बस। अल्लाह इस मुल्क पर रहम करे। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।